बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम 64 हिजरी में मदीना को उजाड़ने के बाद मुस्लिम बिन उक़बा मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ रवाना हुआ, मगर क्योंकि वो बीमार हो गया था इसलिए रास्ते में ही वफ़ात पा गया और मरने से क़ब्ल अपना जानशीन हसीन बिन नुमैर को बना गया। हसीन बिन नुमैर में फ़ौज के जब मक्का रवाना हुआ तो इसने अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर का मुहासरा किया और खाना-ए काबा के ग़िलाफ़ में आग लगा दी। अभी इब्न ज़ुबैर और हसीन बिन नुमैर का मक्का पर हमले का 40वां दिन था कि अचानक यजीद लईन के मरने की खबर मशहूर हुई, जिसे सुनकर यजीदी फ़ौज शाम की तरफ रवाना हो गई। इमाम हदीस ज़ाहरी का बयान है कि एक मरतबा हज के मौके पर इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पास मुकाम अरफात में खड़ा मैं हाजियों के हुजूम को देख रहा था कि अचानक मेरे मुंह से निकला कि मौला कितने लाख हाजी हैं और कितना ज़बरदस्त मजमुआ है। ये सुनकर इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे करीब आओ। जब मैं करीब गया तो आपने मेरे चेहरे पर हाथ फेर कर फरमाया कि अब देखो। मैंने फिर देखा तो 10,000 आदमियों में कुछ इंसान थे, बाकी सब के सब कुत्ते, बंदर, सूअर और भेड़ियों की शक्ल में दिखाई दिए। ये देखकर मेरी हैरानी की कोई इंतहा नहीं रही। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हम अहले बैत की मोहब्बत के बग़ैर सारे अमाल बेकार हैं। हश्शाम बिन अब्दुल मलिक बिन मरवान अपने बाप के साथ हज के लिए मक्का आया और हज के दौरान तवाफ से फारिग होकर वो हजर अस्वद को बोसा देने के लिए आगे बढ़ा, मगर भीड़ बहुत ज़्यादा थी, लिहाजा मुसलसल कोशिशों के बाद भी हश्शाम बिन अब्दुल मलिक वहाँ ना पहुँच सका। आखिरकार तक हार के एक कुर्सी पर बैठ गया और भीड़ के छटने का इंतज़ार करने लगा। हश्शाम बिन अब्दुल मलिक के हवारीन इसे अपने घेरे में लिए हुए हैं। अचानक एक तरफ से इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम बरामद हुए। तवाफ के बाद इमाम ने जैसे ही हजर अस्वद की तरफ रुख किया, भीड़ इधर उधर छटने लगी। हाजियों ने अपने दरमियान इमाम के लिए रास्ता बनाया और आपने हजर अस्वद तक पहुँचकर शर्त इस्लाम अदा की। हश्शाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की कद्र देखकर जल बुनकर खाक हो गया। हश्शाम के हवारीन इमाम की ये शान देखकर हैरत ज़दा रह गए। किसी ने हश्शाम बिन अब्दुल मलिक से पूछा, हुजूर ये कौन है? हश्शाम बिन अब्दुल मलिक बोला, मैं नहीं जानता कौन है। तभी एक शख्स ने अब्दुल मलिक के लोगों से कहा, इस शख्स यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन को मैं जानता हूँ, मुझसे सुनो। फिर इस शख्स ने तमाम लोगों के सामने कसीदे पढ़े। हश्शाम बिन अब्दुल मलिक ने जब ये अशआर सुने तो हुक्म दिया कि इस शायर को गिरफ्तार कर लो। चुनांचे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की शान में कसीदे पढ़ने वाले को कैद कर लिया गया। इमाम को जब उस शख्स के कैद होने का मालूम हुआ तो इमाम ने 12,000 दरहम इस शख्स के पास भेजे, मगर इस शख्स ने यह कहकर इनकार कर दिया कि मैंने माल व दौलत के लिए इमाम की तारीफ नहीं की। इसके इस इनकार से इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने यह कहलवाया कि हम आले रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो चीज़ किसी को दे देते हैं फिर वापस नहीं लेते। तुम इस हकीर रकम को कबूल कर लो, खुदा तुम्हारी नियत का अजर तुम्हें अलग से देगा। चुनांचे इमाम ज़ैनुल आबिदीन का बात का एहतराम करते हुए उस शख्स ने वो 12,000 दिरहम रख लिए। सुलह इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बाद बनु उमैया की हुकूमत कायम हुई और 60 हिजरी तक मुआविया बिन अबू सुफियान बादशाह रहा। इसके बाद इसका फाजिर व फासिक बेटा यजीद लईन 64 हिजरी तक हुक्मरान रहा। 64 हिजरी में ही यजीद का बेटा मुआविया और फिर 64 हिजरी में ही मरवान बिन हकम बादशाह बना। 65 हिजरी से 86 हिजरी तक मरवान का बेटा अब्दुल मलिक बादशाह वक्त रहा। 86 हिजरी के बाद जब अब्दुल मलिक बिन मरवान के बाद जब ये वलीद बिन अब्दुल मलिक तख्त नशीन हुआ तो 96 हिजरी तक इसने हुकूमत की। वलीद बिन अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौर में ही 25 मुहर्रम 95 हिजरी को इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को जहर देकर शहीद कर दिया गया। आपकी उम्र मुबारक 57 साल थी और इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने नमाज जनाजा पढ़ाई। आप जन्नतुल बकी में अपनी दादी सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के पहलू में और अपने ताया इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बराबर में आराम फरमा हैं।
امام زین العابدین کے کل 15 اولادیں تھیں، جن میں 11 لڑکے امام محمد باقر، حضرت عبداللہ، حضرت حسن، حضرت زید شہید، حضرت عمر، حضرت عبد الرحمن، حضرت سلیمان، حضرت علی، حضرت محمد اصغر اور حضرت حسین اصغر تھے۔ ان کے علاوہ 4 لڑکیاں تھیں جن کے نام خدیجہ، فاطمہ علیہا اور ام کلثوم تاریخ کی کتابوں میں مرقوم ہیں۔ حضرت زید شہید بن زین العابدین علیہ السلام کا کردار و شہادت۔ امام زین العابدین کی اولادوں میں امام باقر کے بعد سب سے زیادہ حیثیت حضرت زید شہید علیہ السلام کی ہے۔ حضرت زید شہید 80 ہجری میں پیدا ہوئے اور 121 ہجری میں حشام بن عبد الملک بن مروان سے تنگ آ کر اپنے ہم نوا تلاش کرنے لگے اور 1 رجب 122 ہجری کو 40,000 کوفیوں کے ساتھ میدان میں نکل آئے۔ عین جنگ کے موقع پر کوفیوں نے ساتھ چھوڑ دیا۔ کوفیوں کا ساتھ چھوڑنے کا سبب امام ابو حنیفہ کی بیعت ہے۔ امام ابو حنیفہ نے پہلے جناب زید شہید کی بیعت کی تھی، مگر حشام بن عبد الملک نے حضرت ابو حنیفہ کو دربار میں بلا کر امام اعظم کا خطاب دیا تو امام ابو حنیفہ نے حکومت کا ساتھ دیا اور جناب زید شہید کی بیعت توڑ دی۔ یہی وجہ تھی کہ حضرت امام زید شہید کے ماننے والوں نے آپ کا ساتھ چھوڑ کر حضرت ابو حنیفہ کا ساتھ دیا۔ یہ دور بنو امیہ کا دور تھا، اس کی وجہ سے جناب زید شہید سے جنگ ہوئی۔ دوران جنگ آپ کی پیشانی پر ایک تیر لگا، جس کی وجہ سے آپ زمین پر آ گئے۔ یہ دیکھ کر آپ کا ایک خادم آگے بڑھا اور اس نے آپ کو اٹھا کر ایک مکان میں پہنچا دیا۔ زخم گہرا تھا، کافی علاج کے باوجود بہتر نہ ہو سکے اور اسی زخم میں آپ شہید ہو گئے۔ جناب زید شہید کے خادموں نے خفیہ طور پر آپ کو دفن کر دیا اور قبر پر پانی گزار دیا تاکہ آپ کی قبر کا پتہ نہ لگے۔ دشمنوں نے کافی جدوجہد کے بعد قبر کا پتہ لگایا اور جسم کو قبر سے نکال کر سر کاٹ کر حشام بن عبد الملک بن مروان کے پاس بھیج دیا۔ سر کاٹنے کے بعد آپ کے جسم مبارک کو سولی پر لٹکا دیا۔ 4 سال تک آپ کا جسم مبارک سولی پر لٹکا رہا۔ خدا کی قدرت تو دیکھیے، مکڑیوں نے جناب زید شہید علیہ السلام کے جسم کے ارد گرد گھنا جالا تان دیا۔ 4 سال کے بعد حضرت زید شہید کے جسم کو آگ لگا کر راکھ دریائے فرات میں بہا دی گئی۔ شہادت کے وقت آپ کی عمر 42 سال تھی۔ حضرت زید شہید عظیم مناقب و فضائل کے مالک تھے۔ آپ کو حلیف القرآن یعنی قرآن کا ساتھی کہا جاتا ہے۔ آپ ہی کی اولادوں کو زیدی کہا جاتا ہے، اس لیے بعض حضرات اپنے نام کے ساتھ زیدی لکھتے ہیں۔ جناب زید شہید کے 4 بیٹے تھے، جن میں حضرت یحییٰ ابن زید کی شجاعت کے کارنامے تاریخ کے اوراق میں سونے کے حروف میں لکھنے کے قابل ہیں۔ حضرت زید شہید کی والدہ کا نام ریتا تھا، جو حضرت محمد بن حنفیہ کی پوتی تھی۔ آپ 125 ہجری میں شہید کیے گئے۔ دلیلیں: نور الابصار، سوائق محرقہ، فصول المحیمہ، تذکرہ ابن جوزی، ارجح المطالب، شواہد النبوت، ارشاد مفید فارسی، عمدہ المطالب، خمیس، حیات الحیوان، تاریخ اسلام، 14 معصومین وغیرہ۔ لائک اینڈ سبسکرائب شان اہل بیت علیہ السلام۔